अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल अब्बासी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं उम्मीदें नो। आज का हमारा प्रोग्राम फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ है। अमन का मजहब है इस्लाम, औरतों के हुकूक देने वाला इस्लाम, मुस्बत वालदैन सिखाने वाला इस्लाम, समझाए जिसने तौकीर तमाम मजहब को, वो है इस्लाम, जो रहमत बनकर आए काफरों के लिए, मुसलमानों के लिए। यकीनन नासमझ हैं, कम अकल हैं, जाहिलों में से हैं, वरना जो कोई किसी भी मजहब का पैरोकार हो वो दूसरों की दिल आजारी नहीं करता। इसलिए इंसान होना जरूरी है। अगर वो फ्रांस का सदर मैक्रान हो तो फिर क्या किया जा सकता है। फ्रांस के सदर ने दीन इस्लाम के खिलाफ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन में गुस्ताखाना हाके आवेजा करने वालों की सरपरस्ती की है और उनको सराहा है। नाजरीन, इस्लामी दुनिया से रद्द अमल सामने आया इस गुस्ताखाना रवैये के खिलाफ। सूडान में फ्रांस के सफारत खाने को जला दिया गया। पाकिस्तान और अरब ममालिक में फ्रांस की मसनूआत का बाइकाट कर दिया गया। हुकूमत पाकिस्तान ने फ्रांस के सफीर को दफ्तर खारजा बुलाकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। मुल्क पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, कराची में, पेशावर में, इस्लामाबाद में, कोयटा में, बलोचिस्तान में इस गलत और गुस्ताखाना इक़दाम के खिलाफ पाकिस्तान की अवाम ने, उलमा ने, सिविल सोसाइटी ने, वकला ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। मुसलमानों ने अपने जज्बात को दुनिया के सामने रखा। आज इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सैयद इरफानुल हसनी साहब, शहरयार हयात साहब, सैयद ज़ैन अब्बास साहब। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। शाह साहब, आपसे पहला सवाल है कि क्या आप हुकूमत पाकिस्तान की पॉलिसियों से मुतमईन हैं जो उन्होंने फ्रांस के खिलाफ अपने इकदाम उठाए? किस हद तक आप हुकूमत पाकिस्तान की इन पॉलिसियों से मुतमईन हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब, आपका बहुत शुक्रिया आपके इस नए इनिशिएटिव को जो आपने जो है वो जिसका आगाज़ किया है, इसके लिए मैं आपको खिराज तहसीन और सिपाह से मोहब्बत पेश करता हूँ। आपने बात की पॉलिसी की, लेकिन पॉलिसी से पहले मैं बात करना चाहूँगा इस अहमियत की कि हम मुसलमान जो है वो रसूल कायनात की नमूज़ को कितनी अहमियत से देखते हैं और हमारी ज़िंदगी में इसकी कितनी अहमियत है। नबी मुकर्रम फ़ख्र आदम व बनी आदम, वो शख्सियत जिसने कि इंसानों को हुकूक अता किए, वो शख्सियत जिसके दौर में इंसानियत की तजलील हो रही थी, आपने इंसानियत को जिला बख्शी। वो शख्सियत जिसने एक इनकलाब बर्पा किया, वो शख्सियत जो सबसे ज़्यादा असर अंदाज हुई लोगों पर, लोगों के दिलों पर, वो शख्सियत जिसने लोगों की रहनुमाई की, वो शख्सियत जिसने भटके हुए लोगों को हिदायत अता की, और हिदायत भी ऐसी अता की कि जो लोग बच्चियों को जिंदा दरदोर करते थे, उन लोगों को हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने दुनिया का सबसे मुहज़्ज़ब तरीन माशरा अता किया। ये कैसे मुमकिन हुआ? इसके पीछे एक बहुत बड़ी तहरीक का जो है वो पस मंज़र मौजूद है। वो सारी कायनात के सामने, सारी दुनिया के लोगों के सामने ये बात मौजूद है कि नबी मुकर्रम जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरबियत के ज़रिए से, अपने बाकमाल हुनर जो अल्लाह ताला ने उनको अता किया था, वैसे लोगों को उससे हुकूक से रुशनास करवा करके उनको राइट्स जो थे वो फराहम किए। अब आपने कहा कि हमारी पॉलिसीज़ क्या होनी चाहिए? ईमान की रूह से और मोहब्बत की रूह से हम अगर देखें तो हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कौल मुझे याद आ रहा है। आप फरमाते हैं कि अगर मुसलमानों की मौजूदगी में रसूलुल्लाह की तज़हीक की जाए, अलैहिस्सलाम मिन ज़ालिक, रसूल कायनात की अगर गुस्ताखी की जाए और रसूलुल्लाह की गुस्ताखी करने वाले गुस्ताख जिंदा हों, तो उम्मत को जिंदा रहने का हक नहीं है। इतना सख्त तरीन जो है वो हमारे यहाँ अकीदा मौजूद है, हमें रहनुमाई दी गई कि रसूलुल्लाह की तौहीन करने वाला तौहीन करने के बाद जिंदा रहे तो फिर उम्मत को मर जाना चाहिए। तो उम्मत इससे सीखे कि हमने अपनी पॉलिसी क्या रखनी है। उनकी चीज़ों का, उनकी मसनूआत का बाइकआउट करना, उनके सफ़ीर को मुल्क बदर करना। पूरे मुल्क में इस वक्त इस पर एहतजाज हो रहा है। हुकूमत को इस पर कोई जो है वो नर्म रवैया इख्तियार नहीं करना चाहिए और अभी तक कुछ ऐसे इकदाम होते हुए नजर नहीं आ रहे। वज़ीर आज़म ने खत लिख दी है, अपना आलम इस्लाम की रहनुमाई का ऐलान भी कर दिया है, लेकिन वो रहनुमाई कब करेंगे, इसमें कितना अरसा दरकार है। उन्होंने जो यूनाइटेड नेशन में बात की उस पर भी अगर गौर करें तो बिलाशुबा एक अच्छी तकरीर तो थी, लेकिन यूरोप को और मगरबी ममालिक को इस बात पर जो है वो राजी करना कि वो इस बात को समझ लें कि रसूल कायनात की तौहीन असल में ऐलान जंग है मुसलमानों के साथ। तो ये अमन जो है वो दुनिया का कहीं बर्बाद ना हो जाए, इससे पहले सबसे पहले तो अरब ममालिक जो हैं जिनकी तरफ हम सबसे पहले देखते हैं, उन्हें होश के नाखून लेने चाहिए, इस पर एहतजाज करना चाहिए। हर एक इस्लामी मुल्क में से, ना कि सिर्फ पाकिस्तान में से बल्कि हर एक इस्लामी मुल्क में से सफ़ीर जो है वो फ्रांस के वापस आने चाहिए, उनसे सफारती ताल्लुकात को ख़त्म करना चाहिए ताकि उन्हें इस बात का एहसास हो कि जो उन्होंने इंतहाई इक़दाम लिया है इसके नताइज क्या हो सकते हैं। जी शाह साहब, आपने बहुत अहसन तरीके से इसमें रोशनी डाली। शहरयार साहब, आपसे मेरा सवाल है
کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو فارن افیئر کے منسٹر ہیں، انہوں نے پارلیمان میں یہ بیان دیا ہے، غیر ذمہ دارانہ بیان ہے ان کا، کہ ہم فرانس سے پاکستان کا سفیر واپسی بلائیں گے۔ حقیقت میں جب معلومات ہوئی تو فرانس میں پاکستان کا کوئی بھی سفیر موجود نہیں، اتنے بڑے عہدے پر ہونے کے باوجود اتنی غلط بات، اتنے اس ٹائم پہ جب مسلمانوں کے جذبات مجروح ہو رہے تھے۔ اس سٹیٹمنٹ پر آپ، شاہ محمود قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ پر آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ جی جی السلام علیکم بلال عباسی صاحب، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اپنے پروگرام میں شرکت کے لیے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس لمحے پر جب عالم اسلام کے اندر ایک وبال مچا ہوا ہے اور ایک ایسی شخصیت ہے جس کے بارے میں سید عرفان حسنی صاحب نے ان کا تعارف کروایا، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ان کے بارے میں اس طرح کے الفاظ کہے گئے، ان کے کیریکیچرز بنائے گئے اور اس طرح مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی گئی ہے، تو اس موقع پر اس طرح کا غیر منصفانہ بیان، اور جو کہ کسی انسان کی اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھے ہوئے وہ لوگ ہیں، ان کو بالکل دیکھتے ہوئے گریز کرنی چاہیے، ان کو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے۔ ایکچولی یہ بیک دی اینڈ اس لیے ہوتا ہے تاکہ جو معصوم مسلمان ہیں ان کو خاموش کرایا جا سکے، ان کو بتایا جا سکے کہ حکومت کچھ نہ کچھ کر رہی ہے، لیکن اصل میں یہ حکومت کی بے بسی اور ان کی بے حالی کا یہ اسباب ہے کہ وہ لوگ آج اتنے مجبور ہیں کہ وہ انفیکٹ اپنا وہاں سفیر لگانے کے بھی کیپیبل نہیں ہے، تو وہ اس اتنے بڑے میٹر پہ احتجاج کس طرح کریں گے؟ یہاں عالم اسلام کو ایک گٹھ جوڑ کرنے کی ضرورت ہے، یا عالم اسلام کو آپس میں اکٹھا اور متحد ہو کے رہنے کی ضرورت ہے، اور ایک عالمی پلیٹ فارم، ایک ایسا احتجاج ریکارڈ کرانے کی ضرورت ہے تاکہ ان سب کو پتہ چل سکے کہ مسلمان آج بھی یکجہت ہیں، نہ کہ یہ اپنی عزتوں کو بچانے کے لیے اور اپنے آپ سے اس وبال کو ٹالنے کے لیے اس طرح کے غیر منصفانہ بیانات جو ہیں وہ کہ اسمبلی کے اندر پیش کریں۔ تو میں تو ان کی جتنی بھی پرزور مذمت کروں اس بیان کی وہ کم ہے، اور اس طرح کا بیان انہیں کبھی بھی نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن اب جو ہو گیا ہے اس پہ نہیں، لیکن اس پہ انہیں معافی مانگنی چاہیے، اور فی الفور جو ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو فرینچ سفیر ہیں ان کو انہیں فوراً بے دخل کرنا چاہیے، اور نہ صرف پاکستان کو، تمام عالم اسلام کو ان کو دخل کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو موضوع ہے یہ ایسا موضوع نہیں ہے کہ یہ مطلب کہ آرڈینری میٹر نہیں ہے کہ اس کو ہم اگنور کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ہمارے جذبات سے، احساسات سے کھیلا ہے، انہوں نے ہمیں ایک مسلمانیت کے نام پہ انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ اگر آج ہم اس پہ خاموش ہو گئے تو وہ ہماری کسی بھی چیز کا فائدہ اٹھا سکیں گے۔ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ جو ہو گیا اس کو آگے کر کے ہمیں سب سے پہلے فرانس کے سفیر کو ملک سے بے دخل کرنا چاہیے اور اپنا احتجاج ایٹ لیسٹ اس صورت میں ریکارڈ کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ سید زین عباس صاحب، میرا آپ سے سوال ہے کہ پاکستان کی عوام مطالبہ کر رہی ہے حکومت پاکستان سے، اور جو کنٹریکٹ کرتے ہیں فرانس سے، ان کی مصنوعات خریدتے ہیں، جو ان کی مختلف اشیاء پاکستان میں خرید و فروخت کی جاتی ہیں، اس حوالے سے ہمیں بائیکاٹ کرنا چاہیے؟ اگر ہم بائیکاٹ کرتے ہیں تو اس سے پاکستان کی معیشت پر اور فرانس کی معیشت پر کیا فرق پڑے گا؟ آپ اس پر تھوڑا روشنی ڈالیے گا۔ السلام علیکم۔ دیکھیں، آپ فرانس کو یہ باور کروانے کے لیے آپ یہ کہیں کہ آپ اپنی چیزیں، مصنوعات اپنی جو ہے فرانس کو بائیک آؤٹ کر دیں آپ فرانس کی مصنوعات سے، لیکن آپ ان کو یہ کیسے باور کروائیں گے کہ آپ جو ہے آپ کو دکھ ہے کسی معاملے سے، ان کے جو گستاخی انہوں نے کی ہے رسول پاک کی شان میں، آپ ان وہ کیسے باور کروائیں گے؟ آپ نے جو سب سے بڑا مسلم ممالک میں مل کر ایک ادارہ بنایا تھا OIC، اس کا کیا کام ہے؟ اس کی کیا ذمہ داری ہے؟ وہ تو بس ایک پپٹ بن کے رہ چکا ہے۔ آپ نے ایک خاص طاقت کو گرانے کے لیے وہ ادارہ بنایا، اور اس کو مسلم امت کے نیریٹو کے لیے آپ نے اس ادارے کو کا نام دیا کہ یہ نیریٹو پیش کرے گا، تو اس ادارے کی تو ابھی تک کوئی جو خدمات ہے سامنے نہیں ہے اس معاملے میں۔ آپ جو اشیاء بین کرنے کا سوچ رہے ہیں، بائیک آؤٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں، اب ایک بندے نے آپ نے جناب یہ میسج چلا دیا کہ جناب آپ بین کریں جی کانٹیننٹل بسکٹس کے سارے جتنے بھی لو کے آپ سب بین کرتے ہیں جتنی برانڈ ہیں، لیکن آپ یہ بات بتائیں کہ اب ایک بندہ ہے عام پرچون کی دکان میں بیٹھنے والا، اس انسان نے خرید لیا ہے، وہ سامان رکھ لیا کیونکہ یہ بکتی ہیں چیزیں، یہ روزمرہ کی چیزیں، ٹھیک ہے، اب وہ اس نے رکھ لی ہیں، اب وہ میسج آپ نے چلا دیا کہ بین کرو، سب کچھ بین کرو، بائیک آؤٹ کرو، تو وہ بیچارہ کہاں جائے گا؟ اس کے لیے تو وہ ساری کچرے میں جائیں گی وہ چیزیں، ٹھیک ہے، وہ کہاں جائے گا؟ آپ نے سسٹم کو، ہم لوگ جب دوڑتے ہیں تو ایک چیز کے پیچھے دوڑ جاتے ہیں، ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس میں نقصان کیا ہوگا، اس میں ڈیفیکٹس کیا ہیں، تو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ آپ سفارتی لیول پہ آپ جو ہے ڈپلومیٹیکلی اس معاملے کو ڈیل کریں، نہ کہ آپ عوام کو مینیپولیٹ کریں کہ یہ چیز بین کر دو، فلانا بائیک آؤٹ کر دو۔ فرانس کی معیشت کو پاکستان کی بائیک آؤٹ کرنے سے فرانس کی معیشت کو اتنا کوئی خاص اثر پہنچنے والا نہیں ہے، لیکن ہاں ہمارے ملک میں کچھ لوگوں کو بہت اثر پڑے گا، اور ہاں وہ لوگ بھی سفر کریں گے جو وہاں پہ فرانس کے پاکستانی نجات ہیں، یا وہاں پہ کسی پیشہ ور طریقے سے گئے ہوئے، مطلب پیشہ اختیار کیا ہوا ہے وہاں فرانس میں، ان کے لیے یہ مشکلات ہیں، وہ مشکل سے دوچار ہو رہے ہیں اس معاملے میں۔ جی عرفان شاہ صاحب، میرا آپ سے اگلا سوال ہے کہ کہا جاتا ہے کہ فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے، لیکن فرانس سے ایسی اینٹی بایوٹکس بھی آتی ہیں جو سیریس میں مریضوں کو دی جاتی ہیں، جو بہت نزدیک ہوتے ہیں موت کے۔ اگر کوئی آپ کا رشتہ دار یا آپ کا دوست
मर के बिस्तर पे हो, सीरियस कंडीशन में हो, आप उसका किस तरह इस्तेमाल करेंगे या उसके मुताबिक आप क्या चीज़ इस्तेमाल करेंगे? इसमें थोड़ी आप अपनी रोशनी डालें। बड़ा अहम सवाल आपने किया। ये सारी चीज़ें वासी साहब, अगर हम इस पर गौर करें, जैसे टेक्निकली जैन शाह साहब ने बात की कि हम एक चीज़ के पीछे दौड़ते हैं तो दौड़ ही पड़ते हैं। इसके लिए खुद को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। हमारी एक इल्मी तारीख, इजादात की तारीख, हमारे यहाँ हिकमत की तारीख, हमारे यहाँ जो है हमारे साइंटिस्ट जो है उनकी काबिलियत की तारीख, हमारे पास एक ऐसा मजबूत पस मंज़र है, ऐसा मजबूत बैकग्राउंड है कि हमें उससे अब सीखना होगा। अब हमें अमल करना होगा अपने असलाफ की जो उन्होंने बुनियाद डाली थी उस पर एक मजबूत तरीन बिल्डिंग खड़ी करनी होगी। हम क्यों अपने मरीजों के लिए, उनके लिए अद्वियात के लिए हम यूरोप की तरफ देखते हैं? हम क्यों पैसा कमाने के लिए, पैसा इकट्ठा करने के लिए यूरोप की जानब देखते हैं या यूएस की जानब देखते हैं? हम अपने आप को मजबूत और मुहज़्ज़ब बनाने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए हम अपने बच्चों को वहाँ क्यों भेजते हैं? ऐसा क्यों नहीं है कि हमारे पास भी ऐसे इदारे मौजूद हों कि वो अपने बच्चों को जो है वो तहजीब सिखाने के लिए, मजहब की तालीम देने के लिए, अपने बच्चों को जो है वो तहजीब याफ्ता करने के लिए यहाँ भेजें, जैसा कि एक दौर में होता था। तो हमें अपने आप को मजबूत करना होगा। जैसे जैन शाह साहब ने कहा कि डिप्लोमेटिक वे जो है वो इख्तियार करना चाहिए, वरना उसका डायरेक्टली नुकसान फिर भी हमारे मरीजों को होगा, हमारे दुकानदार को होगा, हमारे गरीब को होगा। तो इसके लिए डिप्लोमेटिक वे का इस्तेमाल ज़्यादा मौसर रहेगा और हिकमत अमली तैयार करनी पड़ेगी कि हम कैसे आने वाले वक्त में अपने आप को मजबूत कर सकते हैं। हम अपनी चीज़ें तैयार करें, अपना ब्रांड तैयार करें, अपने लोगों को सपोर्ट करें, अपने मुल्क के लोगों को सामने लाएं, अपने मुल्क के गरीब की मदद करें, बजाय इसके कि हम किसी दूसरी कौम की तरफ देखें। अपने आप को मजबूत करना होगा। बेशक। शरियार साहब, आपसे मेरा अगला सवाल है, इसमें आप अपनी रोशनी डालिएगा कि फ्रांस के सफ़ीर को आज कम बेश 3 हफ्ते गुजर चुके हैं, लगभग 18 दिन हो चुके हैं इस गुस्ताखी को जो मैक्रान ने की है फ्रांस में। 3 हफ्ते से पाकिस्तान में जो फ्रांस का सफ़ीर मौजूद है उसको पाकिस्तान से बाहर नहीं भेजा गया। हमारा भी यही मुतालबा है कि जब तक फ्रांस का सदर मैक्रान बाज़ाब्ता तौर पर माफ़ी नहीं मानता उस वक्त तक फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क से बाहर भेजना चाहिए। लेकिन लोग एहतजाज कर रहे हैं। 12 रबीउल अव्वल को भी बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है ब्लू एरिया में, पार्लियामेंट हाउस के सामने। लेकिन फिर भी हमारी हुकूमत को किसका इंतज़ार है? फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क से बाहर क्यों नहीं कर रहे? जी, एक्चुअली मैं ये समझता हूँ कि ये आज के दौर में हम मुसलमानों की बदहाली का सब असबाब हैं और मुसलमानों से ज़्यादा पाकिस्तानियों की ये बदहाली है कि वो इतने बड़े इनिशिएटिव पे भी स्टेप नहीं उठा सके। एक्चुअली ये कि फ्रांस के प्रोडक्ट्स को बाइकआउट करना या ना करना, ये जो मामला है ये कोई इतना, हमें ये देखना होगा कि इससे फ़ायदा किसको हो रहा है और इससे नुकसान किसको हो रहा है। क्योंकि फ्रेंच इतने डेवलप्ड है और उन्होंने इतने पावरफुल ब्रांड्स अपने लॉन्च कराए हुए हैं कि अगर हम उनको बाइकआउट करते हैं तो इनफैक्ट उनका इनडायरेक्टली जो असर है वो हमारे पे ही आएगा। इस तरह पाकिस्तान में एनजी के नाम से एक बहुत बड़ा पावर प्लांट्स और पावर कंपनीज पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही हैं। अगर हम उनको बंद करते हैं तो हमें इन रिटर्न क्या होगा? इन रिटर्न हमारे सारी बिजली के मसाइल बन जाएंगे, हमारी लोड शेडिंग हो जाएगी, उससे हमारे सारे नुकसान हैं। तो उन्होंने एक ऐसे तरीके से और ऐसी मोनोपोली से ये सारा निज़ाम जो है उन्होंने चलाया है कि इनडायरेक्टली हम किसी तरह उनको इस तरह नुकसान पहुंचा ही नहीं सकते। वो 10 साल या 5 साल आगे भी नहीं, वो बल्कि 50 साल आगे की सोच के इन्वेस्ट करते हैं और अपने नजरियात को इस बेस पे बनाते हैं कि हमने मुसलमानों को इंफीरियर करना है। तो देखा जाए तो जो ये है मौजूद के हमने इसको सफ़ीर को करना है, मुल्क बदर करना है, तो ये इनिशिएटिव इसलिए है कि पाकिस्तान फिर दोबारा किसी पाबंदियों में या आलमी मीडिया की नज़र में ना आ जाए। तो इसका सबसे जो बेहतर हल है, जो कि नाम नहाद ऑर्गेनाइजेशन जैन अली शाह साहब ने नाम दिया OIC, जो कि बनाई गई है मुसलमानों को रिप्रेजेंट करने की, उसकी इतनी सॉलिड और कैपेबल लीडरशिप होनी चाहिए कि उसके एक बयान पे पूरी मुस्लिम उम्मा एक साथ खड़ी होनी चाहिए। और OIC को कहना चाहिए, OIC को ना सिर्फ कहना चाहिए बल्कि इंप्लीमेंटेशन करवाना चाहिए कि कोई भी मुसलमान मुल्क ऐसा नहीं होना चाहिए जिसके अंदर फ्रांस का सफ़ीर इसमें मौजूद होना चाहिए। उससे क्या होगा कि एक होता है और 2 11 होते हैं। जब हम एक साथ यकजहता होके एक निज़ाम के तहत चलेंगे तो फिर मजबूरन नेक्स्ट हमारे सामने घुटने टेकने पड़ेंगे। इसलिए मैं ये कहूँगा कि ये एक ओवरऑल हमें इनिशिएटिव लेना चाहिए ताकि जो मुल्क ताकतवर है, मुसलमान मुल्क जो ताकतवर है, जो इस इनिशिएटिव को बर्दाश्त कर सकते हैं, और जो मुसलमान मुल्क ताकतवर नहीं है, वो इस टाइम इस काबिल नहीं है कि वो फ्रांस के सफ़ीर को डायरेक्ट इस तरह मतलब निकाल सके पाबंदियों के डर से, तो उन्हें एक साथ मिलकर यकजहता होकर इकट्ठा ये इनिशिएटिव लेना चाहिए ताकि उनको हमारे एहतजाज का हो सके। ज़ैन अब्बास साहब, आपसे आखिरी सवाल, आप ज़रा रोशनी डालिएगा। आप हमारे नाजरीन को क्या बताना चाहेंगे कि हमें क्या स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए अगेंस्ट फ्रांस, जिससे हमारी मईशत को भी नुकसान ना पहुँचे, मुल्क को भी नुकसान ना पहुँचे और हम किसी के भी तौहीन ना करें, ताकि हमारा एहतजाज भी रिकॉर्ड हो जाए। ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। आप जो सवाल आपने मुझसे किया है कि हम क्या लाहे अमल तैयार करें, पहले भी मैंने ये बात की थी कि डिप्लोमेसी से चलें। आप सफ़ीर को फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करें, फिर आप अपने मुस्लिम ममालिक जिनके साथ आपके ताल्लुकात स्ट्रॉन्ग हैं, मसलन कि टर्की हो गया, ठीक है, उसके बाद मलेशिया हो गया, ईरान भी किसी हद तक आपके साथ, आप सऊदी अरब के साथ हैं जो आप जिसे कहते हैं कि हमारा देरीना दोस्त है,
سعودی عرب کا کوئی اس طرح کا بڑا کردار ابھی تک سامنے نہیں آیا کہ انہوں نے کوئی اسٹرانگ اسٹیپ لیا ہو جس کو ہم کہتے ہیں کہ بڑی طاقت ہے. خادمین حرمین شریفین وہ خود کو کہتے ہیں جو وہاں کے رائلز ہیں, لیکن انہوں نے بھی ابھی تک نبی پاک کی شان میں ہونے والی گستاخی کے خلاف کوئی ٹھوس مذمت نہیں کی. ٹھیک ہے, تو آپ ان کو اپنے مسلم ممالک کو برادران ممالک کو یہ باور کروائیں کہ آپ ہمارے ساتھ اکٹھے ہوں, آپ ایک اسٹرانگ انیشیٹو لیں, OIC کا اجلاس بلائیں. ہمارے وزیر خارجہ صاحب ان کو خط لکھیں تمام ممالک کو جو OIC کے ممبر ہیں کہ وہ اجلاس بلائیں اور اس کے خلاف ایک اسٹرانگ جو ہے نیریٹو پیش کریں. ان کو کہیں کہ آپ دیکھیں فرانس کے اندر آپ جتنی آپ اس کی جو اسٹاک ہے نا وہ بے شک ڈاؤن گئی ہے, آپ نے چیزیں بین کی ہیں, ڈاؤن ہوئی ہے ان کی اسٹاک, جو برانڈز ان کی اسٹاک میں لگی ہوئی ہیں, لیکن ان کو کوئی فرق نہیں پڑا. آپ کو پتہ ہے دنیا کا سب سے بڑا جو فیشن کا آئیکن ہے نا وہ فرانس ہے. دنیا کا سب سے زیادہ فریگرنسز, ڈریسز, جو بھی نت نیا فیشن آتا ہے وہ ایجاد فرانس میں ہوتا ہے. اس کا جو منبع ہے وہ فرانس ہے. ٹھیک ہے, دنیا بھر کو انہوں نے فیشن کے اندر لگایا ہوا ہے اور اپنے وہ نظریات کو جو ہے نا انہوں نے سیکولرزم کے نام پہ انہوں نے وہ جو ہے نا لوٹ مچائی ہوئی ہے کہ کسی کو بھنک بھی نہیں پڑتی اس کے بارے میں, اور اپنا کام وہ اپنا نیریٹو پیش کرتے ہی جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر 6 مہینے بعد کوئی نہ کوئی انہوں نے نئی جو ہے جہد نکالی ہوتی ہے, نئی گستاخی کی ہوئی ہوتی ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم تمام مسلم ممالک اکٹھے ہوں, ٹھیک ہے, اور اپنا ایک اسٹرانگ نیریٹو انہیں دیں اور ان کو یہ دھمکی دیں, باقاعدہ دھمکی دی جائے ہمارے OIC کے پلیٹ فارم سے کہ آئندہ اگر ایسا کیا تو پھر اس کے علاوہ اس کے بعد پھر عالمی جنگ ہی ہوگی, کوئی اور مذاکرات والی بات نہیں ہوگی, تب جا کے کوئی بات بن سکتی ہے. جیسے ایک ٹرکی اکیلا, رجب طیب صاحب ماشاءاللہ بہت اچھے, ایک ان کے اندر کیپیبلٹی مجھے لگتا ہے کہ ہے, یہ میرا خیال ہے, مجھے نہیں لگتا بہت سے لوگ مجھے اتفاق کریں گے کہ ان کے اندر ایک کیپیبلٹی ہے کہ وہ مسلم امہ کی لیڈرشپ کا حق ادا کر سکتے ہیں. تو انہوں نے جس طرح کہا کہ فرانس کے خلاف ہم جنگ بھی کر سکتے ہیں, انہوں نے اس بات کو کہا اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم جنگ کی طرف بھی جا سکتے ہیں اگر فرانس اسے پھرانا. تو اگر وہ کہہ سکتا ہے جس کو ہم نام نہاد سیکولر ملک کہتے ہیں, تو ہم کیوں نہیں جو اسلام کی بنیاد پہ بنا ہے جس کا نظریہ ہی اسلام ہے. تو آپ اس طرح کی بات کریں, نہ کہ آپ جو ہے پروڈکٹس بین کر کے جناب اپنے ہی جو ہے مزدور طبقے کو, غریب طبقے کو جو ہے نا دیوار کے ساتھ لگا دیں. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ, بڑی نوازش, تھینک یو فار کمنگ. سو آج امید نو پروگرام کے ساتھ حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فرانس کے سفیر کو فی الفور ملک سے باہر بھیجا جائے, اور یہ مطالبہ کرتے ہیں اس پروگرام کی وسادت سے کہ صدر مائکران کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جس نے گستاخی کی ہے اس کو فی الفور معذرت کرنا چاہیے اور مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے. پروگرام امید نو کے ساتھ محمد بلال عباسی کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.